फरमाइशें हैं 2 नज़मों की। जी जी, अब मैं बनैन सुना रहा हूँ। अजीज़ान मन, मुझे खुद लुत्फ आ रहा है, आपका हुस्ने समात जो है वो मुझे उकसा रहा है बोलने पर। मैं गया वहाँ कनाडा, वहाँ एक 4 साला बच्ची ने मुझे मेरी नज़्म बनैन सुनाई, तो मैं बड़ा हैरान हुआ। तो उसके बाप ने कहा, हैरत की ये बात नहीं है, हैरत की बात ये है कि जब इसने याद की थी ये 2.5 साल की थी। और एक बात, उसे तारीखी हैसियत हासिल है। जब मैंने ये नज़्म नई नई लिखी थी तो मुझे अहमद नदीम कासमी अल्लाह बख्शे, उन्होंने मुझे कहा अनवर कुछ सुनाओ, मैंने ये बनैन सुना दी। तो चुप कर गए। चुप करने के बाद कहते हैं, अनवर मैं एक और फरमाइश करा। मैं क्या जनाब हुक्म कीजिए, एक बारी फिर सुना जा। तो ये नज़्म जो है मुझे बड़ा लुत्फ आया। पता नहीं कौन सा मुल्क था, वहाँ मैं गया तो वो वहाँ गैलरी पे बहुत सारे लड़के बैठे हुए थे और उन्होंने कमीज़ों के ऊपर बनियाने पहनी हुई। वो ये फरमाइश हो रही है। तो मैं आपको असल में अजीज़ों, ये नज़्म जो है ये दरअसल बनैन जो है ये इट स्टैंड्स फॉर द वेस्टर्न कल्चर। ये मगरबी तहजीब है जिसे हम पहनने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन हमें पूरी नहीं आ रही है। हाँ जी, शुक्रिया, बजा लो। हाँ जी, बनैन। अच्छा देखो, मैं तुहानू आउंदी है कि नहीं बनैन लैन? ओए शाबाश। बनैन लैन जांदे हो, बनैन लेके आंदे हो, पांदे हो ते पै जाते ले जाते दूजी बारी पान जोगी। बनैन मेरी वधिया, बनैन मैं देंगा, पाओगे तो पै जाए, लाओगे तो लै जाए, लै जाए तो दूजी बारी पान जोगी रह जाए। बनैन मेरी वधिया, बनैन मेरी टॉप दी, वड्डियां नूं पूरी आवें निक्कियां दे ना चीज़ होवे असली ते मुँहों पई बोलदी, धुप नालों गोरी लगे रस्सी उत्ते डोलती है। इसका कई जबानों में तर्जमा हो चुका है। इस मिसरे का तर्जमा, इट शाइन्स लाइक ए ब्राइड ऑन द वाशिंग लाइन। धुप नालों गोरी लगे रस्सी उत्ते डोल दी, जिन्हें बड़े चाहो तुसी इस वहाँ डालो, फिर भावें बच्चियां ना जाएंगी बड़ा। और अजीज़ान मन, बहुत देर हो गई है तो मैं आखिर में, बड़ी फरमाइश है, कई हजरात ने मुझे कहा कि वो बशीरे वाली नज़र, और वो सच्चा वाक़या है। और याद रखिए, सच से ज्यादा ताकतवर कोई चीज नहीं, झूठ के पांव नहीं होते। ये आप अंदाजा कीजिए, ये बड़े बड़े बाज़ौक़ हजरात बैठे हैं, टाइम एलिमेंट बहुत काउंट करता है शेर की तख्लीक में। कभी कभी ये नज़्म जो बनैन है मैंने 5 मिनट में लिखी, 5 मिनट, और ये जो नज़्म सुनाने लगा हूँ इस पर मुझे 10 साल लगे, 10 साल। और फिर मैं एक दिन पिंडी ढेब कॉलेज में मुझे यूं लगा जैसे नज़्म मुझे कह रही है उठो और मुझे लिखो।
تو یہ اللہ کا شکر ہے کہ اس نظم کو بڑی اور بات یہ ہے کہ میں نے کالج سے پہلے اسکول میں بھی پڑھایا ہے۔ کنجا ایک قصبہ ہے وہاں گجرات کے پاس، تو وہاں میں نے پڑھایا، تو یہ وہاں کا سچا واقعہ۔ ایک لڑکا ہے بشیر، دوسرا ہے اکرم، دوویں کلاس فیلو نے۔ بشیرہ دیر نال آیا ہے تے ماسٹروں نے پوچھتا ہے تو دیر نال کیوں آیا ہے؟ تو بہرحال وہ نظم یوں ہے، یہ کوئی پتہ نہیں ہوتا شعر کا، آتے ہیں غیب سے یہ مضامین خیال میں۔ عزیزان من، آپ اتنے باذوق ہیں، میں نے ایک خبر پڑھی، خبر میں پڑھا کہ ایک خاتون پر کسی نے ناجائز حملہ کرنا چاہا، اس غیرت مند نے اپنے اوپر پیٹرول ڈال کے اپنے آپ کو جلا لیا، جان دے دی، عزت بچا لی۔ 10 سال بعد میں ایک غزل لکھ رہا ہوں، اور اس غزل میں یہ واقعہ آ گیا، اکتا کے ہوسناک نگاہوں کے ستم سے، اکتا کے ہوسناک نگاہوں کے ستم سے، ایک پیڑ نے شعلوں سے بدن ڈھانپ لیا، ایک پیڑ نے شعلوں سے بدن ڈھانپ لیا، اکتا کے ہوسناک نگاہوں کے ستم سے، ایک پیڑ نے شعلوں سے بدن ڈھانپ۔ تو بہرحال جی ماسٹروں نے پوچھتا ہے بشیرے نو، آج بڑی دیر نال آیا ہے؟ اوے بشیریا، اوے اے تیرا پنڈے تے نال ہی سکولے تے جائیں گا تو میرے کو ہڈیاں پنا کے تے آیا ہے تو آج دوویں ٹلیاں کسا کے۔ He is late by 2 periods۔ اندھا منشی جی میری گل پہلا سن لو، اے اکر میں نے اے او دا کلاس پہلو نیر جیا نیرج پایا جے مائی نوے ماردہ ہے، he beats his mother، مائی نوے ماردہ ہے تے بڑا ڈاڈا ماردہ ہے۔ آج اس پیڑکے نے حد پہ مکائیے، انہوں مار کے مدھانی پن سٹی سو، بندے کٹھے ہونے تے اتھو چک پاج و گیا ہے، چک کے کتاباں تے سکول وال نسے ہے۔ مائیے دی منشی جی کر ساڑے آئی سی، منہ تے نیل سن سجا ہویا ہاتھ سی، اکھاں وچ اتھرو تے بلا وچ رات سی، کہن لگی سونیا وے پتر بشیریا، میرا ایک کام بھی تو کریاں جہیریا، روٹی میرے اکر میں دی لئی جا مدر سے۔ آج پھر ٹر گئی میرے نال رس کے کہ او وچ گن کے پرونٹھے اس پکے نے، ریج نال رنیا سو انڈیاں دا حلوہ پونے وچ بن کے تے میرے ہاتھ دیتی سو، اے ہو گل آخ دی سی مڑ منشی جی چھیتی نال جائیں بیبا، دیریاں نہ لائیں بیبا، او دیاں تے لوسنیاں ہون گیاں آندراں پکھا پانا، آج جو سکولے ٹر گیا ہے، روٹی انہیں دیتی ہے، میں پجا لگا آیا جے اکر میں نے نیر جیا نیر۔ بہت شکریہ جناب۔